बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा, मुझे कहते हैं महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप लोग ठीक ठाक होंगे। दिन का आगाज़ हो चुका होगा और मैं हमेशा कहती हूँ कि पॉजिटिव थॉट्स के साथ आपने और एक खुश मूड के साथ दिन का आगाज़ किया करिए ताकि आपका पूरा दिन अच्छा गुजरे। सुबह उठते अगर आप कुछ ऐसी नेगेटिव कोई बात कोई थॉट ऐसा आपके माइंड में आ जाएगा तो यकीन जाने पूरा दिन ना बहुत बुरा गुजरता है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। तो आज का हमारा टॉपिक भी कुछ ऐसा है क्योंकि आपको पता है रोज़ाना हमारे डिफरेंट मौज़ूआत होते हैं जो हमारे सोशल इश्यूज़ हैं उनको हम डिस्कस करते हैं। हमारी लाइफ में होने वाले तमाम तरह हलचल को हम आपके सामने लेकर आते हैं। एक्सपर्ट्स हमारे साथ मौजूद होते हैं, उनसे हम बात करते हैं। अभी जैसे चूँकि मैंने जो स्टार्ट में कहा कि आपने मस्बत थॉट्स के साथ अपने दिन का आगाज़ करना है, मनफी कुछ नहीं सोचना। तो आज का टॉपिक भी कुछ ऐसा ही है कि ये जो हमारे मनफी जज्बात हैं, एहसासात हैं या इसका जो बढ़ता हुआ रुझान है उसकी वजह से यकीनन प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, लेकिन अगर इनको ख़त्म कर दिया जाए पॉजिटिव थॉट्स के साथ, मस्बत चीज़ों को अपना लिया जाए, ज़िंदगी में उनको जगह दे दी जाए और हंसी खुशी के साथ ज़िंदगी को स्पेंड किया जाए, अपने साथ साथ दूसरों का भला सोचा जाए, उनके जज्बात के एहसासात की कदर की जाए, तो यकीनन ये जो ज़िंदगी है बहुत खूबसूरत हो सकती है। इस माशरे में हम बहुत ही खुशी के साथ, खुश अखलाक़ी के साथ पुरसुकून ज़िंदगी जो है वो बसर कर सकते हैं, इत्मीनान के साथ ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। जो हकीकी खुशी है वो हमें मिल सकती है, लेकिन उसकी यही वजह होगी, एक शर्त कह ले यही होगी कि आपने मनफी चीज़ों से, नेगेटिविटी से आपने ख़ुद को दूर रखना है। कैसे रखेंगे? बढ़ता हुआ रुझान है, कैसे ख़त्म होगा एक चूँकि मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, इसकी वजह से किस तरह से पॉजिटिविटी को हम जो है वो बूस्ट कर सकते हैं, कैसे लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा ये अवेयरनेस क्रिएट कर सकते हैं कि मनफी चीज़ों में, नेगेटिविटी में कुछ नहीं रखा हुआ है ना। ज़िंदगी खूबसूरत बनानी है तो मस्त चीज़ों से बनाएंगे। तो इसी पे आज बात करेंगे क्योंकि हमेशा मैं आपको प्रोग्राम के स्टार्ट में कहती थी कि आपने खुश रहना है, खुश रहना है, खुश रहना है, मस्त सोचना है। आज हमने पूरा टॉपिक ही जनाब इस पे रख दिया है, तो आज यकीनन हम बहुत कुछ जानेंगे। आपको अंदाज़ा होगा कि मस्बत चीज़ों का कितना असर, कितना अच्छा असर जो है वो हमारी ज़िंदगी पे पड़ सकता है। जनाब आज हमारे साथ जो हमारे मेहमान मौजूद हैं किसी तारीफ़ की मोहताज नहीं है, आप उन्हें देखते रहते हैं, बहुत ही खूबसूरत अंदाज़े बयां हैं, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में कोई भी टॉपिक हो उस पर बोलते हैं। और मैं हमेशा बात करती हूँ पढ़े लिखे इंसान को तो समझ लगी जाती है, लेकिन एक सादा इंसान को बात समझाना ये बहुत मैटर करता है। तो आज की पहली हमारी मुअज़्ज़िज़ मेहमान जो हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, आप लाइफ कोच एंड ट्रेनर हैं, उज़्मा काजी साहब हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम उज़्मा। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। आप बहुत कूल कलर पहना हुआ है आज आपने। थैंक टॉपिक यू। को मद्देनजर रखते हुए फ्रेश बिल्कुल यही कह सकते हैं, लेकिन ये बाय चॉइस नहीं है, बाय चांस है। बाय चांस। वेल उनके साथ अगले हमारे मेहमान तशरीफ़ फरमा है, जानते हैं आप उन्हें, हमारे प्रोग्राम में आते हैं, दीगर टीवी चैनल पे आप उनको देखते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जी, आप एक्स यूनाइटेड नेशन ऑफिसर हैं और अब्दुल वहाब साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम वहाब साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। आप सुनाइए। आप मैं बिल्कुल ठीक ठाक। मैचिंग ये भी बाई चांस ही है। ये भी बाय चांस है, बाय चॉइस नहीं है। वेल बहुत शुक्रिया दोनों मेहमानों का, आपने ज्वाइन किया। टॉपिक इतना खूबसूरत, फिर मेहमान इतने अच्छे, तो यकीनन आज बहुत मज़ा आने वाला है प्रोग्राम में, बहुत इंजॉय करने वाले हैं। उसमें से आप ही से आगाज़ करना चाहूँगी। मनफी जज्बात, एहसासात और इस वक्त असर हाजिर को ही मैं टच करना चाहूँगी। इसका रुझान बहुत बढ़ रहा है, बहुत ज़्यादा। इंसान किसी ना किसी ये नेगेटिविटी वाली एक्टिविटी में ज़रूर मुलव्वस है। ज़रूर। असल में मसला सारा हमारा ना सोशल मीडिया का है कि अगर नेगेटिव थोड़े से ट्रेंड्स अगर चल पड़ते हैं तो सब उस ट्रैप में आ जाते हैं पीछे, जबकि बिल्कुल हाँ। और वो पिछली बातों को हम भुला देते हैं, जो उनकी पॉजिटिव बातें होती हैं, जो भी होती हैं। जबकि हमें अगर फोकस करना चाहिए तो वो ये करना चाहिए कि उनकी अच्छाइयाँ क्या है या उनकी पॉजिटिव चीज़ें क्या है। अगर हम उस पर रहते हैं, हमारे इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से कह लें या हमारे इवन जर्नल एक हम रोज़मर्रा की रूटीन में कह लें कि अगर हम पॉजिटिव रहते हैं और उसके बाद हम कोई चीज़ को आगे बढ़ाते हैं या अपने रवैयों को, चाहे तालीम का मैदान हो, चाहे जॉब का हो, चाहे सोशल मीडिया का हो, किसी भी सोशल उसमें हो, तो उसमें फिर ये होता है कि हमारा एक एनर्जी लेवल जो होता है ना बहुत ज़्यादा होता है। जबकि नेगेटिव अगर हम होकर सोचते हैं तो हमारे अंदर से ही, क्योंकि सबसे पहले वो एक जंग शुरू हो जाती है अच्छाई और बुराई की, और फिर वो हमारी तमाम जो अच्छाइयाँ होती हैं वो उस पर हावी होती चली जाती है। सोचने समझने की सलाहियत को कमज़ोर कर देता है, छीन लेता है। आपको नहीं पता चल रहा होता आप जो डिसीजन ले रहे हैं वो सही है, गलत है, कितना स्ट्रॉन्ग है। बिल्कुल। और अक्सर तो ये होता है कि हम उसकी
بیک گراؤنڈ کو نہیں جانتے, صرف ان الفاظ میں, نیگیٹو الفاظ میں ہم گم ہو جاتے ہیں, اور اس میں ہمیں نہیں پتہ چلتا کہ ہم واقعی ایک صحیح جگہ پہ بھی جا رہے ہیں یا ہم غلط ہی راستے پہ چلتے چلے جا رہے ہیں. تو وہ پھر ایٹ دا اینڈ اس کا رزلٹ نہیں نکلتا, جو کہ اتنا ٹائم اور انرجی کا ویسٹ ہے. تو بس یہ ہے کہ ہر چیز کو سب سے پہلے اگر ہم اپنے اسلام کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر وقت کہا ہے کہ مایوسی کفر ہے, اور ڈپریشن اور انزائٹی جو ہوتی ہے وہ سب تمام مایوسی ہی سے آتی ہے. تو اگر ہم پازیٹیو رہتے ہیں اور اپنے دین کے اوپر عمل کرتے ہوئے اس کو آگے ہم چلاتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے, پھر تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ آگے بڑھنے کے بے شمار راستے ہیں, دنیا ایکسپلور کرو اور ہر چیز کرو. تو وہ تمام انرجیز اور تمام ایفرٹس ہوتی ہے نا ہماری, وہ ایک صحیح طریقے سے آگے ایک پراپر وے میں اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی کہہ لیں اور سوشل پوائنٹ آف ویو سے بھی کہہ لیں تو ایک پروگرس کی طرف جاتی ہیں. وہ چیزیں ہر چیز میں پازیٹیو گرو کرتی ہیں پھر. تو ظاہر سی بات ہے نیشنز جو ہوتی ہیں وہ بنتی بھی انہی چیزوں سے ہیں کہ اگر آپ پازیٹیو ہوتے ہیں اور انرجیز آپ کی اس میں جاتی ہیں تو نیشنز تو پھر کہیں سے کہیں چلی جاتی ہے. بالکل وہاب صاحب, جذبات, احساسات کی آج ہم بات کر رہے ہیں, جتنا آپ پازیٹیو رہیں گے آپ کی آگے بڑھنے کے چانسز آپ کو اور زیادہ ملتے ہیں, اور مواقع آپ کو زیادہ ملتے ہیں جب آپ اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کو مثبت طریقے سے دیکھتے ہیں. اور اسلام میں بھی جیسے عظمیٰ صاحبہ نے بات کی, دیکھیں آخری حد تک کہا گیا ہے کہ اچھائی کی تلاش کرو, آخری حد تک اس میں ڈھونڈو, لیکن نیگیٹو پوائنٹ کو نہیں کہا گیا کہ آپ دیکھو. لیکن اب ہم کیا کرتے ہیں, سب سے پہلے اس کی نا نیگیٹیوٹی دیکھتے ہیں. مطلب یہ ہم میں ہے تو ہم اس میں دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر ہم میں پازیٹیوٹی ہو, ہم مثبت تھاٹس رکھتے ہوں, جذبات احساسات رکھتے ہو, تو ہم سامنے بھی کہوں گے کہ ہاں عبدالوہاب صاحب میں یہ اچھی بات ہے, اچھی کوالٹیز ہیں, اچھے انسان ہیں جو کہ آپ ہیں. لیکن اگر میرے اندر کوئی نیگیٹیوٹی ہوگی تو میں سامنے والے بندے کو بھی یہ جج کروں گی کچھ نہ کچھ خرابی ہے. مطلب یہ تھاٹس کیوں ہمارے اندر پیدا ہو رہے ہیں, جبکہ اسلام میں بالکل اس چیز سے منع کیا گیا ہے. میں بھی صاحب نے بہت اچھی بات کی, بہت اچھا سوال کیا, اور عظمیٰ صاحبہ نے بھی بہت سیر حاصل اس پہ گفتگو کی. دیکھیں چیز یہ ہے, ہماری جو اساس ہے وہ اسلام ہے. اور اس دنیا کو جب رب کائنات نے تخلیق کیا تو خیر اور شر کو اکٹھا کمبائن کر دیا, شیطان کو کھلی چھوٹ دی. ٹھیک ہے, شیطان نے کہا کہ بھئی میں جو ہے آپ کے سارے احکامات کی پاسداری کر سکتا ہوں لیکن آدم کو سجدہ نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ نے بھی چھوٹ دے دی جب شیطان نے ریکویسٹ کی کہ جی مجھے بنی نوع انسان کو بہکانے کے مواقع چاہیے, میں بالکل انہیں گمراہ کرتا رہوں. اللہ تعالیٰ نے بھی سوچا کہ بھئی اسی طرح اچھا ٹیسٹ ہوگا انسانوں کا, تو چلو بچے لے لو تم لبرٹی, جاؤ. اب چیز یہ کہ جب ہم اس دنیا میں ہیں تو ہمارے ساتھ خیر اور شر دونوں لگے ہیں. ہمارا جو مائنڈ ہے اتنا پاورفل ہے کہ اس میں چند ایک سیکنڈز میں ہزاروں لاکھوں تھاٹس آتی ہیں. بالکل. اچھا, اب اس میں خیر بھی ہے شر بھی ہے. بیسیکلی اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ دماغ دیا اس لیے کہ ہم خیر اور شر کے درمیان میں ایک جو تمیز کی لائن ہے وہ ڈرا کر سکیں. بالکل. کہ کیا ہمارے لیے ڈوز ہیں, کیا ہمارے لیے ڈونٹس ہیں, کن چیزوں کی طرف جا کے کیا سوچیں اختیار کر کے, کیا لاہ عمل اختیار کر کے, کس طرح اچھی طرح لوگوں سے مل کر ان کی بھلائی کر کے, ان کی بہتری کر کے, ان کے لیے بہترین سوچ کے ہم جنت پا سکتے ہیں. دوسری طرف لوگوں کا برا کر کے, لوگوں کو نقصان پہنچا کے, لوگوں کے بارے میں نیگیٹو جذبات رکھ کے, ان کے ساتھ حسد رکھ کے, ان کے ساتھ بغض رکھ کے, اور ان کو جگہ جگہ نیچے دکھا کے ہم دوزخ کی طرف بھی جا سکتے ہیں. ایگزیکٹلی. وہاں سے آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہیں, یقیناً بہت وسیع ٹاپک, اس پہ ہم بات کریں گے کہ ہم سب نے مل کر چلنا ہے اس معاشرے کو, خود کو کامیاب بنانا. بریک لینی ہے, بریک کے بعد آپ کی بات کو ہم مکمل کرتے ہیں. آج ہمارے ساتھ جگہ ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. بہت ہی آج کا ٹاپک خوبصورت اور میں کہوں گی اہم ہے ہم سب کے لیے. اس میں ہم کسی خاص طبقے کو ٹارگٹ نہیں کر رہے, یہ ہر چھوٹے بڑے انسان کے لیے. ہم مرد کی بات کریں, خواتین کی بات کریں, بچوں کی بات کریں, نوجوانوں کی بات کریں, بزرگوں کی بات کریں, سب کی پوری انسانیت کی فلاح کے لیے آج ہم بات کر رہے ہیں کہ مثبت تھاٹس کیسے لائے جائے, کس طرح سے ایک دوسرے کے احساسات کی ہم قدر کریں, جذبات کی قدر کریں. یہ منفی چیزوں سے نکلنا بہت زیادہ ضروری ہو چکا ہے. وہاب صاحب
اگر اب بھی نہیں نکلیں گے تو میرے خیال سے وہ جس ہے نا کب نکلیں گے پھر وہ جس سکون کی تلاش, جس کامیابی کی, جن خوشیوں کی تلاش ہے وہ ہمیں نہیں مل پائیں گی. یہ ہم کیوں نہیں ریئلائز کر پا رہے؟ مہوش دیکھیے آپ کے سوال کے اندر جواب بھی چھپا ہوا ہے. چیز کیا ہے, جب انسان کو یہ یقین ہو جائے یا پیچھے سے اس کی تربیت ایسی ہو کہ صرف آپ کے پاس خوشی کا ہونا یا سامان تعیش کا ہونا یا اچھی چیز کا ہونا کافی نہیں ہے, جب تک آپ کے ماحول میں دوسرے افراد کے پاس بھی وہی خوشی نہ ہو, وہی فار ایگزامپل گاڑی نہ ہو, گھر نہ ہو, اور چیزیں نہ ہوں. لیکن ہم یہاں پہ بہت نیرو مائنڈیڈ ہو جاتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ساری نعمتیں ہمارے پاس ہوں, دوسرے اس سے محروم رہیں. انفارچونیٹلی ہم دوسرے کا حق بھی مارنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. احساس نہیں. جب ہم آتے ہیں تو دیکھیں اگر آپ دنیا گھومتے ہیں, باہر نکلتے ہیں, میں آپ کو مثال دوں گا, یورپ ہے, یو ایس ہے, کینیڈا ہے, وہاں پہ ایسا ہی نہیں ہے کہ کچھ لوگ بہت امیر ہیں اور کچھ لوگ غریب ہیں. وہاں پہ انہوں نے کوشش کی ہے کہ ایک مساوات قائم کرنے کی, کہ منیمم ہر ایک کے پاس ہو, تعلیم کی سہولت ہر ایک کے پاس ہو, علاج کی سہولت ہر ایک کے پاس ہو, اور کوشش انہوں نے کی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ کچھ لوگ مال و دولت کے انبار لگا لیں اور کچھ لوگ بالکل محروم رہ جائیں, 2 وقت کی روٹی بلکہ 1 وقت کی روٹی بھی نہ ملے. امیر تر غریب تر, وہ والا کانسیپٹ. بدقسمتی سے یہ ہمارا جو ساؤتھ ایشیا ہے جس میں پاکستان بھی شامل ہے, ہمارے پاس چونکہ گورنمنٹ کا کوئی کنٹرول نہیں ہے, ہم نے مکمل طور پہ سرمایہ دارانہ نظام کو کھلا چھوڑا ہوا ہے. تو ہمارے پاس یہ ہوتا ہے کہ جو صبح ایک امیر بندہ اٹھتا ہے سو کے, اس کا پہلا ٹارگیٹ یہ ہوتا ہے کہ آج میں دنیا میں کتنے لوگوں کو غریب کر کے ان کا مال کھا کے کون سی مرسڈیز خریدوں, بی ایم ڈبلیو خریدوں, کون سا محل بناؤں. آپ جب یہاں کے عمرہ سے حساب کتاب لیں گے تو پتہ ہی لگے گا کہ 1 مہینے میں ان کی جو دولت بڑھتی ہے ناجائز طریقوں سے, اس میں انہوں نے بے حساب غریبوں کا حق مارا ہوتا ہے. بہت سارے لوگوں کو انہوں نے روٹی سے بھی محروم کیا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کے تھرو زکوٰۃ کا سسٹم نکالا, عشر کا سسٹم نکالا. بدقسمتی سے ہم اس کو بھی غائب کر گئے. ہم اسلام پہ اتنا عمل کرتے ہیں جس میں ہمارا فائدہ ہو, جہاں پہ ہمارا فائدہ ہے نا ہم اسلام کو اپنی زندگی میں ہمیں بڑا پتہ ہے. آپ یقین نہیں کریں, اب 2.5% زکوٰۃ کے حساب سے صرف ہم زکوٰۃ دینا شروع کر دیں اسلامی ممالک میں, تو ہمارے پاس بہت ساری نگیٹیوٹی دور ہو جائے. اب نگیٹیوٹی پھیلتی کیوں ہے؟ دیکھیں نگیٹیوٹی پھیلنے کا مسئلہ یہ ہے, آپ ہیں سوری میں ایسی مثال کے طور پہ بتا رہا ہوں, آپ کے پاس بتاشر دولت ہے, میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, تو ہوگا کیا, میں آپ کے خلاف منفی جذبات رکھنا شروع کر دوں. جہاں بھی محوش ملے گی نا, یار یہ جو ہے نا یہ میری دشمن ہے, اس کے پاس بہت پیسے, اس کے اتنی زبردست گاڑی ہے, میرے پاس تو موٹر سائیکل بھی نہیں ہے. تو چیز یہ آپ کو کوسنا شروع کر دینا دوسروں کو. اگر ہماری حکومتیں مساوات کی جگہ عدم مساوات پیدا کر دیتی ہیں, ایکول اپرچونیٹیز نہیں دیتی, قانون کی صحیح حکمرانی نہیں کرتی, ایک فرد کے لیے علیحدہ قانون, دوسرے کے لیے علیحدہ قانون, امیر قتل کرے تو جیل تک کی شکل نہ دیکھے, غریب بکری کا بچہ چرا لے تو 25 30 سال جیل میں ہی جوانوں کے بعض صورت میں مر جائے. بالکل عظما صاحب یہی وہاب صاحب کی بات آپ کی طرف لے کر آتے ہیں. قانون اگر یہی برابری کا کانسیپٹ آ جائے ہمارے لاء میں ہی, تو یہ امیر غریب منفی جو تھاٹس ہیں, جو ہم جذبات کی ہم بات کر رہے ہیں, وہ انسانی فلاح کی بہتری کی بات کریں تو وہ آٹومیٹکلی ہونا شروع ہو جائے گا. ڈیفینیٹلی بیکاز یہ ڈفرینسز یا نیگیٹیوٹی زیادہ تر اسٹارٹ اس وقت ہوتی ہے جب ریسورس آف ایلوکیشن جو ہوتے ہیں نا, ریسورسز کی ایلوکیشن ڈفرینٹ ہو جائے, جب ایکول نہ رہے. جیسے اگر آپ کو اپرچونیٹی کسی کو مل رہی ہے, کوئی تعلیم میں اگر بڑھنا چاہ رہا ہے, جینیس ہے, کوئی بہت زیادہ ذہین بچہ ہے, جب وہ ایک اچھے کالج میں داخلہ نہیں لے پاتا صرف اس وجہ سے کہ اس کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ اس کی فیس افورڈ کر سکے, تو اس کی وجہ سے اس کے ذہن میں یہ آتا ہے کہ بھئی میں اتنا ذہین ہو کے یا اتنے مارکس لے کے بھی اس لیول تک نہیں پہنچ پاؤں گا فار ایور. اگر وہ میرٹ پہ پورا بھی اتر رہا ہے پھر بھی نہیں پہنچ پائے گا, پہنچ جائے گی, لیکن وہ بچہ رہ جائے گا. پھر یہی تو پرابلم آ جائے. پھر وہ ظاہر سے بچہ, اس کے ذہن میں ظاہر سی بات ہے نیگیٹو تھاٹس شروع ہو جائیں گی کہ بھئی میری اس میں ہوتے ہوئے, انٹیلیجنس ہوتے ہوئے, ذہن ہوتے ہوئے, سب کچھ جب میں ایک چیز کو نہیں پا رہا تو اب میں کیا کروں. یعنی کہ ہمیں جب یہ تمام تر ہیپننگز ہو رہی ہوتی ہے تب یہ چیز مائنڈ میں رکھنی چاہیے کہ اس کے جو بعد میں نقصانات ہونے والے ہیں, جو بعد کے اثرات ہیں, بہت لمبے ہیں اور بہت خطرناک ہیں اور بہت لانگ لاسٹنگ ہے.
اس لیے تو بس یہ ہے کہ ظاہر سی بات ہے جب تمام ایکویلٹی آ جاتی ہے جہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ رائٹ کو رائٹ ملے اور جو ڈیزرونگ ہے اس کو اس کا حق ملے، تو ظاہر سی بات ہے پھر وہ ایک ڈسپیرٹی جو ہوتی ہے وہ انٹیلیجنس کے یا آپ ان کی اپنی کیپیبلٹیز کی بنیاد پہ ہوتی ہے، وہ اس وجہ سے نہیں ہوتی کہ آپ ہیں تو صحیح کیپیبل لیکن آپ نہیں لے پا رہے. تو وہ ڈفرینسز جو ہوتے ہیں نا وہ زیادہ ایک فرسٹریشن اور سب جو ڈپریشنز ہیں اور وہ نیگیٹو ہونے کے لیے جو غلط سائڈ پہ بھی نکل جاتے ہیں. اب اتنے پڑھے لکھے نوجوان ہیں جن کو نوکری نہیں مل رہی، حالانکہ وہ پڑھے لکھے ہیں لیکن اب کیا کریں، اب وہ پھر ظاہر سی بات ہے ان چیزوں کی طرف وہی جو کراچی میں جیسے ہو رہا ہے اسنیچنگ اتنی زیادہ ہے اور اب پڑھے لکھے نوجوان ہیں فارغ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو ان گھر کے کا پریشر ہے، ظاہر سی بات ہے فیملی چلانی ہے، کیا کریں وہ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں بھئی اس کے پاس کیونکہ زیادہ ہے اور اس نے ہمارا حق لیا ہوا ہے ہم اس سے چھین لیں، یہ ایک تھاٹ چھین لیں. اب وہ چھیننے کا جب آتا ہے تو پھر ظاہر بات ہے نیگیٹو ہی نیگیٹو ہوتا ہے سارا کچھ. تو یہ چیزیں بہت زیادہ ایک طرح سے کہنا چاہیے کہ پرابلم کریٹ کرتی ہیں جب معاشرے میں مساوات کا لیول ختم ہو جاتا ہے یا کم ہو جاتا ہے. جب تک آپ سب کو ایکول اپرچونٹی نہیں دیں گے نا، جب تک جو ہے نا یہ پرابلمز جو ہے نا مزید بڑھتے ہی چلے جائیں گے. اچھا یہ ایک کہہ لیں کہ گھر سے بھی ایک ایلیمنٹ سٹارٹ ہو رہا ہے، ہم گھر سے بھی اس کو کر رہے ہیں کہ بچوں میں اپنے بہن بھائیوں میں یہ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. بالکل وہ بھی یہی ہوتا ہے کہ بھئی اگر ایک کوئی بچہ ہے اور اس کو ایک طرح سے لاڈ پیار والی بات کر لیں اگر تو پیرنٹس کی طرف سے کہ ایک بچے کو زیادہ وہ پیار کرتے ہیں، زیادہ پیمپر کرتے ہیں اور دوسرے کو اتنا نہیں کرتے، تو وہ بچہ بھی پھر نیگیٹو ہو جاتا ہے دوسرے کے خلاف، وہ اس کو وہ کرنے لگتا ہے اب ایک ہے وہ نارمل ہے، ایک زیادہ ذہین ہوگا، وہ زیادہ مارکس لے کر آ رہا ہے، وہ کم، وہاں سے چیزیں شروع ہو جائیں گی، اس کے پاس زیادہ ہے میرے پاس کم، میرے پاس کم ہے اور اس کو زیادہ اچھے گفٹس مل رہے ہیں، اس کو پاس ہونے کی وجہ سے زیادہ اس کو جو ہے نا پیار اور لاڈ اور امپورٹنس دی جا رہی ہے. تو وہ چیزیں بھی فرق. لیکن یہ اگر اس طرح کی وہ ہے نا پیرنٹس اول تو کرتے نہیں ہیں، بہت کم ہوتا ہے، لیکن ہو بھی سکتا ہے، ہو بھی سکتا ہے. تو دونوں چیزیں ہیں، پاسبلٹی ہے. اسی کا ایک پہلو میں نے بہت اچھی بات کی، اسی کا میں ایک پہلو آپ کو اور بتاتا ہوں. دیکھیں ترقی یافتہ معاشرے یا وہ معاشرے جن کو ہم آئیڈیل سمجھتے ہیں، جہاں ہم مائگریٹ کر کے جا کے رہنا چاہتے ہیں، شہریت اختیار کرنا چاہتے ہیں، وہاں پہ آپ ایک تائرانہ نظر ڈالیں، ایک گھر پہ کیمرہ فکس کریں. صبح جب ماں باپ اٹھیں گے تو مسکراتے ہوئے ایک دوسرے کو سلام دعا کریں گے، وہ مسکراتے ہوئے بچوں کو اٹھائیں گے، مسکراتے ہوئے تیار کریں گے، وہ بچے اسکول جاتے ہوئے مسکراتے ہوئے ویو کریں گے، جس گاڑی میں جا کے بیٹھیں گے وہ ڈرائیور مسکراتے ہوئے ان کو ریسیو کرے گا. اور جب اسکول پہنچیں گے تو وہاں جو ٹیچر ہے وہ بہت ساری آپ نے بھی ویڈیوز دیکھی ہوں گی، باقاعدہ دروازے پہ کھڑے ہو کے حگ کر رہی ہوتی ہے بچوں کو، ٹھیک ہے، اور ایک اسمائل کے ساتھ کر رہی ہوتی ہے. بیسیکلی وہ ان کو پازیٹیوٹی دے رہی ہوتی ہے. ایک ٹریننگ چل رہی ہوتی ہے کہ آپ نے اپنی جو صبح کرنی ہے وہ کس طرح سے کرنی ہے، کس طرح سے اپنے مثبت سارا دن رہنا ہے اور دوسروں کے لیے مثبت سوچنا ہے، مثبت کرنا ہے. کہیں راستے میں کوئی ریپرز نظر آتے ہیں، کچرا نظر آتا ہے، کوئی گرد نظر آتی ہے، آپ نے صاف کرنی ہے. دوسروں کو ہرٹ نہیں کرنا، کسی کے لیے دروازہ کھول دینا ہے، کسی کے لیے راستہ صاف کر دینا ہے. روٹین کے چھوٹے چھوٹے کام ہیں. اب آپ سب معذرت کے ساتھ ایک بریک لینی ہے، جی ضرور. بریک کے بعد یہ آپ کی بات ہم مکمل کرتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا، ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. بہت ہی اہم ٹاپک جس پہ ہم بات کریں، مثبت اور منفی تھاٹس، جو احساسات ہیں ان کا اس وقت رجحان بڑھ رہا ہے، لیکن اس سے دور رہنا جو ہے وہ سب سے زیادہ ضروری ہے اگر ہم نے خود کو کامیاب کرنا ہے، پوری انسانیت کو ہم نے کامیابی کی طرف لے کے چلنا ہے. وہاب صاحب آپ اپنی بات مکمل کر لیجیے. جی اچھا، میں آپ کو ترقی یافتہ معاشروں کی مثال دی. اب آ جاتے ہیں ہم ترقی پذیر ممالک، پاکستان کی کیس اپنے ملک کی بات کر لیں. اپنے ملک کی بات. ایک عام سے کسی مڈل کلاس گھر کے اوپر آپ کیمرہ لگا دیں اور صبح ان کو واچ کریں 2 گھنٹے. میاں بیوی سب سے پہلے اٹھتے کوئی لڑائی جھگڑے والی پہلی بات کریں گے. بچے سے جب بات کریں گے تو بچے کے ساتھ جو لہجہ ہوگا وہ ایسا ہوگا کہ بچہ بھی تھوڑی سی دیر کے لیے وہ کہے گا یار کیا مسئلہ ہے، سہم جائے گا، ڈر جائے گا. ہاں، اور اب ہو سکتا ہے وہ رات کو 2-3 گھنٹے بجلی گئی ہو، ان کے پاس UPS نہ لگا ہو، تو وہ
جاگنے کی وجہ سے, کچھ ایسے حالات کی وجہ سے اریٹیٹ ہو گئے اریٹیٹ ہوئے ہیں, یا آپ کے ملک کی جو اس وقت معاشی اور معاشرتی اور سیاسی صورتحال ہے, بہت سارے لوگ سر کا درد لے کر سوتے ہیں اور سر کا درد لے کے اٹھتے ہیں. دن میں ظاہر ہے وہ آپس میں لڑیں گے, جھگڑیں گے, دوسروں کو برا بھلا کہیں گے, سڑک پر آئیں گے تو ہارن بجائیں گے, بات کریں گے تو بدتمیزی سے بات کریں گے. تو بات یہ ہے کہ یہ جو پازیٹیوٹی اور نیگیٹیوٹی ہے, اس کا آپ کے اوور آل پورے معاشرے سے تعلق ہے. میں نے اس سے پہلے اس سے صرف آپ افیکٹ نہیں ہو رہے, آپ کے ارد گرد جتنے لوگ آ رہے ہیں بالکل ان سب پہ اثرات. میں نے آپ سے پہلے عرض کیا, قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے. آپ ٹافی کا ریپر پھینک رہی ہیں تو آپ کو کوئی نہیں پوچھ رہا, میں پھینک رہا ہوں تو مجھے 1 سال کی قید ہو رہی ہے اور 1 لاکھ روپے جرمانے کی سزا ہو رہی ہے. تو وہاں سے پورا معاشرہ نیگیٹو ہونا شروع ہو جائے گا. آپ ایک الفاظ میں دیکھیں, یہ جو خودکش بمبارز ہوتے تھے یا ہوتے ہیں, یہ کیا ہوتے ہیں؟ اپنی جان بھی گنوا دیتے ہیں نا. مسئلہ یہ ہوتا ہے وہ ناانصافی کی اور انتقام کی اس بھٹی میں جھونک دی جاتے ہیں جہاں پہ ان کو کوئی مثبت نتیجہ یا مثبت آؤٹ کم نظر نہیں آتا. نتیجے تن وہ اپنی زندگی تک جیسی چیز جو کہ انہیں پتہ بھی ہے کہ ایک ہی دفعہ خطرناک ہے. چیز ہے یہ دیکھیں, ہمیں اپنے اسکولوں میں ٹریننگ کی ضرورت ہے, اپنے گھروں میں ٹریننگ کی ضرورت ہے. ماں باپ کو بتانا چاہیے کہ دیکھو آپ جی ایک بچے کو, جو شیرخوار بچہ ہے, جب اس کو بڑا کر رہے ہو نا, اگر آپ اس کو اسمائل کے ساتھ ٹریٹ نہیں کرو گے, پازیٹیو سوچوں کے ساتھ نہیں ٹریٹ کرو گے, پازیٹیو بیہیویئر اس کے سامنے ڈسپلے نہیں کرو گے, وہ بچہ بڑا ہو کے نیگیٹو بنے گا. ایگزیکٹلی وہی اسکولز میں بھی یہ کرنا ہے, آفس میں بھی یہ کرنا ہے, پورے معاشرے میں ہم نے یہ کرنا ہے. یس, کیونکہ گھر سے وہ تربیت مل رہی ہے. عظمیٰ صاحبہ, تھوڑی سی میں اگر خواتین کی بات کر لوں, کہ تم اوور معاشرے کی بات کر رہے ہیں, جو ایشوز آ رہے ہیں, جو نیگیٹو تھاٹس ہیں, کن وجہ سے, کن وجوہات سے آ رہے ہیں, وہ تمام چیزیں ڈسکس کریں. خواتین کے اندر بھی یہ چیزیں بہت زیادہ پائی جا رہی ہیں. بہت, ان کو تو میک اپ, فیشن, ڈریسز, اس میں کمپٹیشن اتنا زیادہ رہتا ہے کہ بھئی اس کا زیادہ اچھا میرا اچھا نہیں ہے, ایون دو اس سے مہنگا پہنا ہوگا, لیکن کیونکہ اس نے پہنا ہوا ہے, اس پہ کلر سوٹ کر رہا ہے تو وہ زیادہ اچھا ہے. تو وہ بہت زیادہ اس طرح کی نا, میرے خیال ہے ایک جیلسی فیکٹر عورتوں میں زیادہ ہوتا بھی ہے نیچرلی. اپنے بچوں کو بھی وہ بہت پوزیس کرتی ہیں, سڑتی رہیں گی, اور بس یہ چیزیں کہ بھئی میرے بچے ہیں تو وہ سب سے اچھے ہیں, میرا گھر ہے تو سب سے اچھا ہو, اور میری جو فیملی ہے اس کا گھر ہے, وہ اس کے بچے, ہر ایک کے لائف سٹائل, ہر ماں باپ کے لیے اس کے سب بچے سب سے اچھے ہوتے ہیں, سب سے اچھے ہوتے ہیں. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھئی آپ کے بچے زیادہ نہیں ہیں, میرے بچے زیادہ ہیں, وہ غلط ہے, وہ غلط ہے. ایک میں آپ کو ویسی چھوٹی سی ایک ایگزامپل دوں. میں جب شروع میں کینیڈا گئی تو وہاں پہ نا میں نے ہیڈ کور کیا ہوا تھا. اب ہمیں تو یہاں عادت نہیں ہے کہ بھئی کوئی راہ چلتے ہوئے کوئی آپ کو سلام کر لے. وہاں جب میں گئی نا تو میں واک کر رہی تھی اپنے گھر کے پاس ہی, تو ایک خاتون گزری, انہوں نے مجھے سلام کیا اور چلی گئی نا. میں نے کہا مجھے کیا کس کو, میں حیران ہو کے ادھر ادھر دیکھتی رہی. تو میں اتنی خوش ہوئی, آپ یقین کریے اس دن میں اتنی خوش ہوئی. میں نے کہا کتنی اچھی اور بڑی بات ہے کہ وہ صرف سلام کرتی ہوئی گزر گئی. وہ عرب تھی کوئی, تو لیکن انہوں نے یہ دیکھا یہ چیز تربیت میں ہے. یہی تو آپ کا انوائرمنٹ آپ کو تمام چیزیں سکھاتا ہے. اور وہ یہ کہنا چاہیے, وہ جو خوشی مجھے ملی نا کہ بھئی کتنے انجان لوگ ہیں جو کہ مجھ سے یہ نہیں کہہ رہے کہ بھئی آپ مجھے سلام کا جواب بھی دو یا کچھ کرو. انہوں نے سلام کیا نکل لیا, انہوں نے جو ان کا رول تھا رول کیا. اور یہ ایک پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ہے جو کہ دوسرے کو اتنا بوسٹ کر دیتا ہے. میں وہی کہہ رہی ہوں, میں اس دن اور ہفتوں مہینوں خوش رہی کہ اتنی حیرانگی سے میں سوچتی رہی کہ بھئی یہ واقعی یہ بڑی اچھی چیز ہے, اور ایون بڑی اچھی چیز ہے. ان کو دیکھ کے, ان کی ایٹیٹیوڈ سے آپ انسپائر, آپ کا بھی کرنے کو دل کیا کہ میں نے بہت دفعہ کیا, پھر میں نے کیا. تو دیکھیں کہ ہم جس طرح ہم بات کریں, نیگیٹیوٹی اسپریڈ ہوتی ہے, بالکل اسی طرح پازیٹیوٹی وہاب صاحب بہت, اگر ہم کرنا چاہیں تو ہو سکتی ہے. بالکل. اس کی مثال دیں, 2015 میں اچھی طرح مجھے یاد ہے, رات کے آلموسٹ 11:11 کا ٹائم تھا. ہم پوری فیملی اسٹک ہو گئی تھی. ایک ہوٹل سے ہم چیک آؤٹ کر چکے تھے, ہمارے پاس آلموسٹ 100 kg پلس لگیج تھا, اور ہمیں ایک بفلو کے لیے جہاں پہ نیاگرا فالز ہے بس لینی تھی. اچھا. اور وہاں پہ جو سیٹ پہ خاتون بیٹھی ہوئی تھی, اس نے صاف انکار کر دیا. وہ بھی امریکن تھی لیکن شی واز افریقن بیک گراؤنڈ. صاف انکار کر دیا کہ جی آپ کے پاس چونکہ بورڈنگ پاسز نہیں ہے اور ہمارا سسٹم ڈاؤن ہے, میں کچھ نہیں کر سکتی. اس نے کہا جی آپ باہر سے دیکھ لیں. باہر میں نے ایک منی چینجر کے پاس گیا, ہارڈلی 26-27 سال کا نوجوان تھا. اس نے سارا کام بند کر کے مجھے وہ کر کے دیے, پرنٹ کر کے دیے. اور جب میں نے پیسے اس سے کہا, اس نے حالانکہ اس کے $30-40 خرچ ہوئے تھے, اس نے ایک پیسہ مجھ سے لینے سے انکار کر دیا. میں نے اس سے صرف یہ پوچھا, میں نے کہا میں آپ کے لیے کر کیا سکتا ہوں, مجھے بتاؤ, کیونکہ آپ نے اتنے شدید کرائسس میں مجھے ہیلپ آؤٹ کیا. پتہ ہے اس نے مجھے کیا کہا؟ میں کہتا ہے آپ دنیا میں جہاں بھی ہوں
جہاں کوئی مشکل میں ہو، تکلیف میں ہو، پریشانی میں ہو، مدد کی ضرورت ہو، آپ اس کو ہیلپ آؤٹ کر دیں گے تو آپ سمجھ لیجیے گا آپ نے مجھے ہیلپ آؤٹ کر دیا. بات ہے، اور مجھے خوشی ہوگی. اللہ تعالیٰ بہت حالانکہ ہمارا کانسیپٹ بہت اسٹرانگ ہے اسلام کا، اس کا بھی ماشاء اللہ بہت اسٹرانگ تھا. کہنے لگا جی گاڈ آل مائٹی جو ہے وہ ہر طرف سے ہمیں دیکھ رہا ہے. جو میں آپ سے نیکی کر رہا ہوں مجھے اس کا 100% یقین ہے کہ لوٹ کے میرے پاس آئے گی. آپ کریں گے تو آپ کے پاس بھی لوٹ کر آئے گی. اب یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے عظمیٰ صاحبہ کہ ہم اپنی زندگی کو کامیاب بنانا چاہتے ہیں یا ناکامی کی طرف لے کے جانا، سکون چاہتے ہیں یا بے سکونی چاہتے ہیں. جو کریں گے وہی ملے گا. بالکل پلٹ کے آتا ہے، بالکل پلٹ کے آتا ہے. دیکھیں اب ایسا ہے کہ جیسے ہم وہی کہتے ہیں نا مکافات عمل، اچھائی کا اچھا اور برے کا برا، یہ ضرور ملتا ہے. اور اللہ تعالیٰ پہلے تو ہم سوچتے تھے یا ہماری امی ابو جیسے کہتے تھے کہ بھائی مکافات عمل ہوگا تو دادے کا پوتا دیکھے گا. اب تو اپنی زندگی میں سب کچھ ہو جاتا ہے، سمجھ لگ رہا ہے. ایگزیکٹلی. اب اسی زندگی میں آپ کو اچھائی کا بدلہ بھی مل جاتا ہے اور برائی کا بدلہ بھی مل جاتا ہے. تو اس میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو بہت سالوں تک انتظار کریں، انسٹنٹ مل جاتا ہے بعض دفعہ، بہت جلدی بہت جلدی. پیغام کیا دے گی؟ میں کہوں گی آپ ہماری خواتین کو پیغام دیں. وہاب صاحب سے ہم اوور آل پیغام لے لیں گے. میرا خیال ہے سب سے پہلے تو یہی ہوگا کہ بی پازیٹیو آلویز آلویز آلویز. اگر ہرڈلز آتی ہیں، ہر ایک کی مشکلات زندگی میں آتی ہیں، ہر ایک کی زندگی میں حصہ ہے، بالکل ہے. لیکن اس کو بس یہ سوچ کے گزارے کہ یہ ٹائم گزر جائے گا، یہ ہمیشہ نہیں رہے گا. اور جو پازیٹیو ہے وہ بھی بے شک گزر جاتا ہے لیکن اس کی خوشی بہت لمبے عرصے تک رہتی ہے. اگر آپ اس مشکل وقت میں اپنے آپ کو بہت زیادہ ڈاؤن کر لیتے ہیں تو وہ آپ کے لیے بڑا لمبا پیریڈ بن جاتا ہے پھر. تو اگر اس کو یہ سمجھ کے گزارے، بہت زیادہ، اس سے پھر وہ کہنا چاہیے نا ملٹیپل اس کے جو ہے نا شاخیں نکلنے لگتی ہیں اور پھر عجیب پرابلمز، ٹریپ بن جاتا ہے. کی تو کیا ہی بات ہے. تھینک یو سو مچ عظمیٰ صاحبہ. وہاب صاحب آپ کیا پیغام دیں گے ہمارے ناظرین کو؟ میں دیکھیے مہوش، میں یہ کہوں گا کہ جب ہم کہتے ہیں نا جی ہمیں مکمل طور پر زندگی میں مثبت رہنا ہے، مثبت سوچنا ہے، مثبت کھانا ہے، مثبت پینا ہے، ہر طرف مثبت پازیٹیوٹی ہونی چاہیے کو پھیلانا ہے. اس میں ایک نقطہ لوگ اٹھاتے ہیں، کہتے ہیں یار جب سارے نگیٹیو سامنے پھر کیا کریں؟ او مائی گاڈ، پھر تو ہمیں نگیٹو بننا پڑے گا. تو اس کا حل ایک ہی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حل دیا جو احادیث میں آپ کو ملے گا. اللہ تعالیٰ جو ہے قادر مطلق ہے. اگر آپ جو نگیٹیوٹی ہے، جو منفی رویہ ہے، اس کو برداشت کر کے صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑیں گے اور اس نگیٹیوٹی کے جواب میں بھی پازیٹیو رہیں گے اور آپ یہ سوچیں گے کہ اللہ تعالیٰ اس کا مجھے اجر دے گا جو میں نے اس کو ریسپونڈ نہیں کیا نگیٹیوٹی، جس کام کا اجر وہ دے گا وہ کتنا بڑا ہوگا اور پتہ نہیں 100 200 1000 10,000 10 ارب گنا ہوگا. کرنا کہ آپ نے درگزر کرنا ہے، درگزر کرنا ہے صبر کرنا اور ہے، پازیٹیوٹی کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا. بہت شکریہ وہاب صاحب آپ کا، بہت شکریہ. آپ نے وقت دیا. عظمیٰ صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین آپ کا بلانے کا تھینک یو سو مچ. پروگرام کا وقت ناظرین ختم نہیں ہوا، بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک کے بعد کچھ اور معزز مہمان ہمیں جوائن کریں گے، ان سے بھی اس ٹاپک پہ بات کریں کیونکہ بہت وسیع ٹاپک اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ناظرین جو ہے وہ خوشی کے ساتھ، پازیٹیوٹی کے ساتھ، پازیٹیو تھاٹس کے ساتھ، جذبات کے ساتھ ایک دوسرے کا احساس کرتے ہوئے زندگی جو ہے وہ بسر کرے تاکہ سب جو ہے وہ خوش رہیں. تو اس پہ مزید بات کی جائے گی لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا ٹاپک ہم بات کر رہے ہیں ہماری جو نیگیٹیوٹی ہے اس کے حوالے سے، احساسات اور جذبات، اس کا جو رجحان ہے اس سے ہمیں دور رہنا ہے، خود کو دور رکھنا ہے تاکہ ہم زندگی کو خوبصورت بنا سکیں. بریک پہ جانے سے پہلے کچھ معزز مہمان ہمارے ساتھ تھے، بہت ہی خوبصورت انہوں نے ڈسکشن کی اور آپ کو کہا تھا کہ بریک کے بعد ہمیں کچھ اور مہمان جوائن کریں گے جو کہ جوائن کر چکے ہیں. ان سے بھی اسی ٹاپک پہ بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ وہ ہمیں کس طرح سے گائیڈ کرتے ہیں کیونکہ ہر انسان چاہتا ہے کہ وہ نیگیٹیوٹی سے دور رہے، اچھا سوچے، اچھی زندگی بسر کرے. کوئی بھی ڈپریشن جیسی اس بیماری کا شکار نہیں ہونا چاہے گا. تو سلوشن ہم ضرور لیں گے کیسے دور رہ سکتے ہیں، کس طرح سے سب کو جو ہے وہ مثبت تھاٹس کے ساتھ کامیابی کی طرف لے کے جا سکتا ہے. آج کے ہمارے جو دوسرے مہمان جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے ہمارے پروگرام میں، آپ انہیں دیکھتے رہتے ہیں، دیگر ٹی وی چینلس پہ بھی آپ انہیں دیکھتے رہتے ہیں. بہت ہی خوبصورت انداز بیان رکھتے ہیں، ماشاء اللہ سے سوشل ورکر ہیں آپ. ڈاکٹر محمد علی
नकवी साहब हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं डॉक्टर साहब? बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, आपने थैंक एक यू। दफा और आज फिर आपने इतना वक्त दिया। ज़बरदस्त टॉपिक रखा है हाँ। माशाल्लाह, और यूथ के लिए, Yes. और स्पेशली इन दिनों में आज जब हमारा yes, मुल्क इस वक्त, इतनी हाँ। मुश्किलात का शिकार है, तो इसके हिसाब से तो बहुत बहुत positive है, ये एग्जैक्टली होना बहुत चाहिए। कुछ आज हम आपसे जानेंगे। उनके साथ तशरीफ फरमाए जी ताबिंदा अली साहब। अस्सलाम वालेकुम ताबिंदा, वालेकुम कैसी हैं आप? अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत कैसी से हैं? हैं? जी, शुक्र बहुत अल्हम्दुलिल्लाह। खूबसूरत कलर, बहुत खूबसूरत लग रही है थैंक यू माशाल्लाह। थैंक यू सो मच। आपकी डॉक्टर नज़र। साहब, आप इसे स्टार्ट करती हूँ मैं। टॉपिक यकीनन असर हाज़िर को अगर मद्देनज़र रखा जाए तो क्रेडिट मैं अपनी टीम को देना चाहूँगी। असर हाज़िर की सिचुएशन से भी ये रिलेट करता है, लेकिन अगर ओवरऑल ज़िंदगी देखी जाए जो इस वक्त बाकी हमारे जो काम हैं, जो जिस तरह से हम लाइफ स्पेंड कर रहे हैं, उसमें भी ये चीज़ें पाई जा रही हैं। एक तो अपने मुल्क की हालात को अलग रखें, अपनी जो इवन पर्सनल हम लाइफ की बात करें उसमें भी हमें नेगेटिविटी जो है वो कूट कूट के भरी जो है वो दिखाई दे रही है। एक छोटी सी बात बर्दाश्त नहीं रही हमारे अंदर। असल वजह यह है कि शायद मुझे लगता है कि हमारी जो जनरेशन है, हम अपने बच्चों की वो तरबियत नहीं कर पाए, जिसकी वजह से, और तरबियत करने की शायद ना कर पाने की सही वजह यह है कि हम अपने बारे में ज़्यादा सोचते रहे। तो उसके लिए अब मैं तो कम से कम अपने आप को ही, अपनी जनरेशन को इसमें मोरद इल्ज़ाम ठहराऊंगा। उसकी वजह यह है कि अगर हम थोड़ा सा रेस्पॉन्सिबली काम करते तो शायद हमारे हालात अच्छे होते हमारे यूथ के। तो यानी कि पहले अगर हम बात करें हमारे वालिदैन कि ये कहें कि अव्वलीन तरजीह वो देते थे बच्चों की तरबियत को, कि हमारे बच्चों को एक अच्छा इंसान बनाया जाए, उनके अंदर कोई नेगेटिविटी ना आए, बुराई से दूर रखा जाए। आज के वालिदैन जो है वो अपने कामों से उन्हें फुर्सत नहीं है, तो बच्चों की सबसे बड़ा क्या प्रॉब्लम मोबाइल फ़ोन क्रिएट कर रहा है, टेक्नोलॉजी। जी। खुद मेरे अपने साथ है ये मसला। घर बैठा यानी होता हूँ, दूर जाने की जरूरत ही नहीं है, अपने से, और बाकी हमें खुद से। मैं आपको कहा है ना अपने से सबसे बिल्कुल, पहले हाँ, अपने आप को ठीक अपने कीजिए। आप को, yes। मैंने आपको पहले भी एक प्रोग्राम में कहा था यही, मैंने कहा था कि अपने आप पे काम कीजिए। जरूरी, हाँ। जब तक हम अपने आप को नहीं ठीक करते, हम किसी और को नहीं कर सकते। किसी और को क्या ब्लेम करें? जरूरत ही नहीं है किसी और को ठीक करने की। ना, हर इंसान अपनी इस्लाह करना शुरू कर दे, खुद को नेगेटिविटी से दूर रखना शुरू कर दे। अपनी जो उसकी जिम्मेदारी है कि मैंने दूसरों के साथ प्यार मोहब्बत से बात करना है, उनके जज्बात की कदर करनी है, उनके साथ मिलजुल कर रहना है, कोई नुकसान नहीं पहुंचाना, तो हर इंसान अगर ये सोचना शुरू कर दे तो यकीनन फिर अब्दुल वहाब साहब ने माशाल्लाह हमसे पहले काफ़ी अच्छी बातें की हैं, और दूसरी गेस्ट जो आई थी उन्होंने भी, तो मेरा ख्याल है मैं उसी को आगे बढ़ाते हुए मैं ये कहना चाहूँगा कि मैं कोई सोल्यूशन पेश करना चाहता हूँ, जरूर जरूर, बिल्कुल, बजाय इसके कि हम ये डिस्कस करें कि प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम्स को तब तक प्रॉब्लम रहती है जब तक हम उसका सोल्यूशन नहीं निकाल लेते और उस पर अमल नहीं करते। तो हमारी इस डिस्कशन से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि हम इस पे कितना अमल करते हैं। यही तो मसला है कि हमें पता होगा इश्यूज कहाँ पे आ रहे हैं, उसको हल किस तरह से किया जा सकता है, लेकिन अमल नहीं करेंगे। आपसे सोल्यूशन हम लेते हैं, हम तमिंदा साहिबा को भी इन करते हैं, उनसे भी हम जान लेते हैं, लेकिन तमिंदा साहिबा आपसे मैं ज़रा जो फैमिली इन्वायरमेंट है, जो घर का माहौल है, जो घर के अंदर होने वाली हैपनिंग्स है, जो रिश्तों में होने वाली ये जो नेगेटिविटी है, इस पे पूछना चाहूँगी। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाएँ। और दूसरी बात ये कि उम्मीद पे दुनिया कायम है। सबसे पहले तो इंसान अगर अच्छी उम्मीद रखता है ना, रब ने भी कहा है कि ना उम्मीदी कुफ्र है। बिल्कुल, आप उम्मीद, इंसान जब जो सोचता है ना वही उसके साथ होना शुरू हो जाता है। ये बहुत डिपेंड करता है। अगर आप पॉजिटिव हैं, आप अच्छी उम्मीद रख रहे हैं, तो नेचुरली आपके साथ आगे अच्छा होना शुरू हो जाएगा। और अगर आप नेगेटिव हैं और आप बुरा सोच रहे हैं मेरे साथ ये हो जाएगा वो हो जाएगा, आहिस्ता आहिस्ता वो आपके साथ होना शुरू हो जाता है। एटलीस्ट लोग कहते हैं क्या हम कितना अच्छा सोचें, कितना अच्छा, भैया आप सोचना शुरू आप तो अमल भी तो करें। आप उसके रिजल्ट्स देखिए, अकीदे के साथ, पुख्ता यकीन के साथ आप ये सोचना तो शुरू करें। बिल्कुल, कि अगर आप अच्छा होगा, घर से अच्छा मिसाल होगा, लें, कोई कुछ बुरा नहीं होने वाला। बिल्कुल घर से ही मिसाल लें। सुबह अगर आप उठ के अच्छा सोचते हैं कि आप आज दिन अच्छा गुजारेंगे, सब काम अच्छे होंगे, बच्चों के साथ भी अच्छे रहें, आप अपने मेट्स के साथ अच्छे रहें, आपके घर पे कोई आ रहा है, उस पे अमल करना है, अमल करना है, अमल सिर्फ करना है, सोचना यकीन नहीं के साथ अमल करना है कि पूरा दिन मैं यही करने वाला हूं। बिल्कुल। और अगर आप रात में फिर बैठ के आप सोचें कि आपने सारा दिन में क्या किया, क्या अच्छा काम किया और क्या गलत काम कहाँ किया, पे गलत हुआ, तो नेक्स्ट डे आप यकीनन जो आपने आज गलती की है वो कल नहीं करेंगे। और जो आज अच्छा काम किया कल आप उससे बेटर करेंगे, बिल्कुल रिपीट कर सकते हैं, बेहतर कर सकते हैं, उससे बेहतर कर सकते हैं। तो यही इसी तरह रिश्तों में भी ऐसे ही है। अगर आप एक आने वाली लड़की पेरेंट्स की जगह
اپنے سسرالیوں کو دینا شروع کر دے, یہ نہ سوچے کہ یہ میرا سسرال ہے. ہاں تو نیچرلی وہ میں گھر ایک گھر ماں باپ کا چھوڑ کے آئی ہوں, یہ دوسرا گھر یہ میرے ماں باپ ہے, بالکل اب یہ میرے ماں باپ ہیں, اب یہ میرا گھر ہے. بالکل. اور اگر جو یہ سوچ کر آتی ہیں کہ نہیں جی ہم سب کو ٹھیک کر دیں گے, Oh my God. جب آپ نیگیٹیوٹی لے کر آ رہی ہیں تو پھر آپ کیسے, تو پھر کس طرح؟ ہاں تو آپ پازیٹیو ہو کے آئیں, آپ نے ایڈجسٹ کرنا ہے, آہستہ آہستہ آپ انہیں ٹائم دیں گی, وہ آپ کو ٹائم دیں گے, تو نیچرلی. یس, اور یہی کل کو آپ اپنے بچوں کو بھی سکھاتے ہیں. کمپرومائز کریں, ایک دوسرے کے ساتھ ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کریں, برداشت کرنے کی کوشش کریں. بالکل ایسے یہ تو نہیں, صبر سب سے زیادہ ضروری ہے ہر رشتے میں, ہر جگہ پہ, صرف گھر پہ ہی نہیں, باہر بھی بالکل صبر بہت ضروری ہے. ہر جگہ, ہر موڑ پہ ڈاکٹر صاحب, ہر زندگی کے ہر موڑ پہ ہمیں صبر کی, شکر کی, برداشت کی ضرورت ہے. اس وقت ان چیزوں کا فقدان ہے. جی ہاں, اصل بات یہ نہیں ہے, بات یہ ہے کہ ہم دوسروں کو معاف نہیں کرنا چاہتے. بہت بڑی بات. سب سے پہلے جو مشکل کام ہے وہ معاف کرنا. اچھا, ہم یہ ہم امید کرتے ہیں کہ سامنے والا تابندہ سے مجھے معاف کر دیں گی, لیکن میں انہیں معاف نہیں کروں گی. ایسا ہی, یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے. جب ہم معاف نہیں کر سکتے نا, تو عبدالوہاب صاحب نے میرے ساتھ بہت برا کیا. Oh my God. ہم چاہتے ہیں دونوں ساتھ بیٹھے. کوئی بات نہیں, خیر مجھے موقع مل گیا. تو لیکن میں نے انہیں معاف کیا. کتنا بڑا دل رکھتے آپ ماشاء اللہ سے. دیکھے تابندہ صاحبہ, انہوں نے بہت برا کیا ان کے ساتھ, وہ سن رہے ہیں, وہ تو پروگرام کے بعد آپ سے پوچھیں گے کہ میں نے کیا برا کیا, لیکن اب ان کی اچھائی بعد میں ہم دیکھیں گے. لیکن میں آپ کو بتاؤں, خالی ایسا نہیں ہے کہ معاف کر دینا کافی ہوتا ہے, معاف کرنے کے بعد اس کو بھول جانا, بھول جائیں. یس, یہ سب سے, اس سے بھی زیادہ مشکل ہے. معاف کرنے سے زیادہ مشکل ہے کہ آپ کسی کی خطا ہے, کسی نے آپ کے ساتھ برا کیا, آپ اس کو بھولیں. اچھا, ہم بار بار اسے یاد دلاتے ہیں ہر موڑ پہ, تم نے ساتھ ایسا کیا تھا, تم نے ویسے کیا تھا, تم نے ساتھ ایسے رہتے, ہر چیز اس کو یاد کرائیں گے, بار بار ٹریگر کریں گے, بار بار ریمائنڈ کروائیں گے. یہ ہماری, میرا خیال ہے کہ انہیرنٹ ہماری کوالٹیز ہوتی ہیں اللہ کی طرف سے, لیکن اس کو فائٹ کرنا یہی ہماری معراج ہے انسان کی, کہ آپ معاف کریں اور اس کے بعد بھول جائیں تاکہ آپ آگے بڑھ سکیں. اسلام بھی تو یہی کہتے ہیں, آگے نہیں بڑھ سکتے آپ جب تک آپ معاف نہیں کرتے. ایسے ہی. ہاں, تو بھولنے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے اپنے اندر پازیٹیوٹی آتی ہے. ابھی انہوں نے جو کہا کہ آپ کو دوسروں کو جا کے, مطلب خود یہ نہ سوچئے کہ آپ نے چینج کر دینا ہے گھر کے اندر, ٹھیک ہے نا, آپ خود کو ایڈجسٹ کریں. یہی سچویشن ہے, آپ نے بھولنا ہے, دوسروں کو آپ نے چینج نہیں کرنا. یس, خود کو چینج کریں, خود ایگزیکٹلی خود ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کریں, درگزر جو ہے وہ کرنے کی کوشش کریں. نوجوانوں کا اگر ہم ذکر نہ کریں تو یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی. اس وقت چونکہ ہمارے 60% سے زیادہ ہمارے نوجوان نسل ہے ماشاءاللہ سے, تو ان کے اندر یہ جو نیگیٹیوٹی کا بڑھتا ہوا رجحان ہے, اس کو کیسے, اس سے دور رکھنے کی ہم کوشش کریں یا رکھ سکتے ہیں, کیسے؟ ایک تو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, ہمارے جو تعلیمی ادارے ہیں ہمیں اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے, اور تعلیمی ادارے میں توجہ ہمیں اپنا اساتذہ پر دینا. میں نے بہت زیادہ آبزرو کیا ہے کہ ہمارے ٹیچرز جو ہیں بچوں کے ساتھ پرسنل ہو جاتے ہیں. اوہ مائی گاڈ, اس پہ ڈاکٹر صاحب ان ڈیٹیل بات کرتے ہیں, کیونکہ یقیناً ماں باپ کے بعد بچے کی تربیت, اس کی کردار سازی استاد نے کرنی ہوتی ہے. ایک بہت اہم پوائنٹ ہے, اس پہ بات کرتے ہیں, بریک لینی ہے, بریک کے بعد آپ یہ اپنی بات مکمل کیجیے گا. ناظرین ہمارے ساتھ ہوگا, ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ٹاپک ہمارا, ہم بات کر رہے ہیں نیگیٹیوٹی کے حوالے سے, اور احساسات, ہمارے جو جذبات ہیں, ایموشنس ہیں, اس کا یہ جو نیگیٹیوٹی ان تمام چیزوں کے ساتھ کنیکٹ ہو رہی ہے, اس سے دور کس طرح سے خود کو رکھنا ہے, تاکہ جہاں ہم خود سکون میں رہنا چاہتے ہیں, خوش رہنا چاہتے ہیں, کامیاب ہونا چاہتے ہیں, وہ انڈیویجولی نہیں ہو سکتے, سب کو ساتھ لے کر چلنا ہوگا. تو اسی پہ بات کریں, سولوشن کی طرف ہمارے سولوشن بھی لے رہے ہیں کہ ایشوز ہیں, پرابلمز ہیں ڈاکٹر صاحب, مسئلے ہیں, حل. بات ہم نے کی تھی تعلیمی اداروں کی, وہ ہم جاننا چاہ رہے تھے اساتذہ کی. تو اساتذہ کیوں پرسنل ہوتے ہیں؟ اصل میں ان کی اپنی ویکنیسز ہوتی ہیں جس کو وہ چھپانا چاہتے ہیں, جس کو وہ خود فیس نہیں کرنا چاہتے. بعض اوقات ان کے پاس سبجیکٹ میٹر اتنا کمانڈ نہیں ہوتی, بعض اوقات ٹیچنگ سکلز نہیں ہوتی,
बाज़ औक़ात ह्यूमन वैल्यूज़ की कमी होती है, सोशल वैल्यूज़ की कमी होती है। यानी अपनी कमजोरी को छुपाने के लिए। छुपाने के लिए हम में से किसी को नहीं पसंद कि हमारी कोई वीकनेस बाहर आए, पब्लिक हो जाए, कभी भी नहीं हम चाहें। और यही वो उनके साथ भी इशू है जिसकी वजह से ये सारा मसला होता है। तो उसका तरीका ये है कि हमें अपने असातिज़ा को सबसे पहले ट्रेन करने की ज़रूरत है, उनको बताने की ज़रूरत है कि ये जो बच्चे आपके हवाले हैं, जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको दी गई आपके है, ज़िम्मे बिल्कुल ऐसे। ठीक है, वो उनको ऐसे ट्रीट करें जैसे आपकी अपनी औलाद है। बिल्कुल। कोई अगर ये अगर उनकी सोच आ जाए कि ये मेरे ही बच्चे हैं, मैंने अपने बच्चों की तरह इनकी तरबियत करनी है, इनमें नेगेटिविटी नहीं आने देनी, तो यकीनन एक अच्छा इंसान उस इदारे से निकलेगा, अच्छा बिजनेसमैन तो बात की बात है। जी हाँ। दूसरा ये है कि फिर इसमें जब उस्ताद खुद कंटेंट होता है, कंटेंट का मतलब मुतमईन रहता है, और इत्मीनान पैसों से नहीं आता, अशिया से नहीं आता। नहीं, यही बात है। वो अल्लाह पे जब आपका अल्लाह पे तवक्कल होता है फिर आता है। यस। अपने रब पे जो उसने दिया उस पे खुश रहें, उस पे खुश शुक्र अदा आज करें। पे खुश रहें। यस। और इसका ये मतलब नहीं है कि आप प्लानिंग ना करें कल की, इम्प्रूवमेंट के लिए काम ना करें। आप मेहनत कीजिए, टारगेट बनाइए, मेहनत कीजिए, छोटे छोटे टारगेट बनाएं, छोटे छोटे आप गोल सेट करें, छोटे बनाएं, बड़े बनाएं, ऑब्जेक्टिव बड़ा रखिए आप, उसके लिए छोटे छोटे स्टेप्स रखिए साथ, कि पहला स्टेप ये है, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, बट गोल मस्ट बी अ बिग गोल, बिगर गोल। अगर आप किसी अच्छी पोजीशन पे अपने आप को किसी आला मकाम पे देखना चाहते हैं, और मेरा ख्याल है आला मकाम पे देखना कोई बुरा नहीं है, बिल्कुल ऐसे, लेकिन सिर्फ तब बुरा है जब आप उसको सिर्फ अपनी ज़ात के लिए अपनी देखें। ज़ात तक और दूसरों का हक लेते हुए, उन्हें नुकसान पहुंचाते हुए, उनको पीछे छोड़ते हुए जब आप जाएं। जी। साथ अब मैंने लेकर चलें। हमारे यहाँ, मैं सऊदी अरब में काफ़ी अर्सा मैंने टीचिंग की है, तो वहाँ पे मुख्तलिफ नेशनैलिटीज़ के टीचर्स थे हमारे साथ। मैंने महसूस किया कि हमारे रीजन के, सब कॉन्टिनेंट के टीचर्स की आदत है एक दूसरे के ऊपर पैर रख के चढ़ जाना, तरक्की करना। माय गॉड। क्या है कि जी उसने ये किया, उसने ये किया, दूसरों को जाके बॉसेस के आगे शिकायत लगा देंगे। अरे भाई, शिकायत लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने आप को खुद इतना आगे करें, खुद ऐसा खुद आगे बनाएं, करें। अपने अंदर इतनी और काबिलियत जब आप लाएं। इस तरह करते हैं ना कि आप एक दूसरे का हाथ पकड़ के साथ चलते हैं, तो सारे तरक्की करते हैं, फिर माशरा तरक्की करता है। जिसे हम कहते हैं टीम वर्क। जी। हाँ। और यही चीज़ हमारे असातिज़ा में ज़रूरत है। यस। ये जब तक नहीं आएगी हम कहीं नहीं पहुंच सकते। कहीं नहीं पहुंच सकते। ताबिंदा साहबा, यकीनन जहाँ टीचर्स की बात हुई है कि वालिदैन के बाद टीचर्स जो हैं वो बच्चों की तरबियत करते हैं, ये जो हम नेगेटिविटी की बात करें, इसकी तरबियत वालिदैन या उस्ताद बताएगा कि ये आपके लिए नुकसान वाली चीज़ है, आपकी लाइफ में आपको फ़ायदा नहीं देगी, आपको वो मोहब्बत, वो प्यार, वो लोगों के एहसास, इमोशंस आपके साथ अटैच नहीं होंगे इस नेगेटिविटी के थ्रू। अगर आप जितना पॉजिटिव रहेंगे, जितना पॉजिटिव स्प्रेड करेंगे पॉजिटिविटी को, उतना आपके लिए बेहतर होगा। लोग आपको याद करेंगे, आपकी पीठ पीछे आपकी तारीफ़ करेंगे, आपसे मिलना पसंद करेंगे। अब ये वालिदैन और उस्ताद, यहाँ माँ का रोल आता है। देखिए, माँ तो सबसे पहले, ज़ाहिर है माँ की ये गोद पहली सबसे दरस पहली है, पहली दरसगाह दरस है, है। हाँ। तो जब माँ की ड्यूटी तो सबसे ज़्यादा है, उस्ताद से भी ज़्यादा है, हर तरह से माँ की ड्यूटी सबसे ज़्यादा है। जब माँ एक बच्चे को जो अच्छी तरबियत दे सकती है, स्कूल तो उसने जाना है 4-5 साल का होके, लेकिन उससे पहले माँ की बहुत माँ, ज़रूरी है। बिल्कुल। आजकल क्या है, सोशल मीडिया का इतना ज़्यादा इफ़ेक्ट है कि आजकल की माएँ भी, आप सॉरी टू से, लेकिन मोबाइल में हैं, बच्चों को भी मोबाइल पकड़ा दिया, खुद भी मोबाइल में बिजी हैं, तो क्या तरबियत होगी? आप खुद बताइए। पहले वक्तों में हमारी माएँ 10-10 बच्चे होते थे और सबको टाइम देती थी। आजकल 2-2 बच्चे हैं, उनको भी टाइम नहीं दे पा रहे। सबका पता होता था। मेरे वालिद साहब बताते हैं, वो 6 भाई हैं, उनके वालिदैन को पता होता था ये कब क्या कर रहे हैं, किसके साथ दोस्ती है, कब किधर जाते हैं, मतलब पूरे रूटीन पे। अब 1-2 बच्चे को नहीं संभाला जा रहा है, वो क्या कर रहा है, किन लोगों से मिल रहा है, किस तरह का उसकी गैदरिंग है, कैसे किन के साथ कनेक्ट है। बिल्कुल यही बात है कि माँ को अपना, आजकल माएँ भी अपना रोल प्ले नहीं करें, इसीलिए तो हमारे माशरे में इतने ज़्यादा अपनी किटी पार्टी से निकलेंगे तो करेंगे। बिल्कुल। असल में पता है क्या, सोशल मीडिया ने ना घर के अंदर बाहर की दुनिया को ले आया है।
यानी कि आप घर में बैठे हैं, एक नहीं, ऐसा असल ही में है। किसी भी चीज़ को आप एक टाइम मुकर्रर करके या उसमें रखें ना, आप लिमिट में, हर चीज का टाइम एक पॉजिटिव limit वे में अच्छी लेके लगती चलें, है। लिमिट में लेके जब चलें आप तो कुछ limit भी से नहीं। बाहर एतदाल जाओगे, बहुत ये ज़रूरी एतदाल, है, बिल्कुल। तो वो ख़त्म हो गया है हमारी लाइफ में। तो इस वजह से ज़्यादा मसाइल हैं सबसे ज़्यादा। माओं के पास भी बच्चों के लिए टाइम नहीं है, फादर्स के पास भी टाइम नहीं है, तो बच्चे बेचारे क्या करें? कल को वो आपको क्या इनपुट देंगे? जब आपने उन्हें कुछ नहीं दिया है तो आप उनसे क्या एक्सपेक्ट करेंगे कि वो हमारी आपके साथ, इज्जत नहीं कर रहे हैं आप, respect जब से आपने बात- सिखाया ही कुछ नहीं है सिखाया ही उन्हें। कुछ। अब आपने मेड के हाथ दे दिया है, बस वो ये क्या बात, सिखाएगी? वो क्या सिखाएगी? जितनी उसकी मेंटालिटी है, जितना उसके पास जो जैसा मवाद है, वो उसी तरह तरबियत करेगी घर पे अगर आप सुबह जैसे अभी बात हो रही थी पहले भी कि उठते ही माँ अगर बच्चे को प्यार करती है, हक करती है, उसको देखती है, उसके लिए कुछ काम करती है, खाने पीने का भी, जब माँ के पास टाइम ही नहीं है तो वो बच्चा आपको कल को आपका क्या करेगा? या बने हुई बिल्कुल फास्ट फूड दे देगी, तो हाँ, बच्चे या को आपने क्या मोबाइल खुद भी attachment- आप मोबाइल लेके बैठी हुई हैं, बच्चे को भी आपने कार्टून लगा दिए हैं या कुछ इस तरह से कर दिए, तो बच्चे तो फिर बच्चों का तो कसूर नहीं है, बच्चों का नहीं। हाँ, तो असल में हमें माओं की तरबियत की ज़रूरत है। माओं की तरबियत होनी चाहिए, जिसके बाद वो आगे अपने माओं से ही नस्ल बनती है और कौमें बनती हैं। यस, तो ये बहुत ज़रूरी है माओं का पे बात, वही अभी बात हो रही थी जैसे डॉक्टर साहब ने भी कहा कि अपने आप पे काम करें आप पहले। तो अगर एज ए लेडी, एज ए मदर आप अगर अपने आप पे काम करती हैं तो कल को आप अपने बच्चों को अच्छी तरबियत दे सकें। क्योंकि तरबियत वही माँ के हाथ से। बिल्कुल। वो जो भी डॉक्टर साहब, नौजवानों की हम बात करें, जो प्रोडक्ट आप मुआशरे में डिलीवर कर रहे हैं उसकी तरबियत एक माँ ने की हुई। अब माँ की खुद तरबियत अच्छी होगी, वो पॉजिटिव रहना पसंद करती होगी, पॉजिटिविटी के साथ वो अपनी फैमिली को लेकर चलेगी, तो वही वो इन्वायरमेंट बच्चे में खुद ब खुद आना, वो अमलन चीज़ें आ जाएंगी। हम लेक्चर देंगे, बताएंगे, सब कुछ करेंगे, अपने आस पड़ोस को कहेंगे भाई नेगेटिव ना रहा करो, पॉजिटिव सोचा करो, पॉजिटिव काम करो, किसी का हक ना खाओ, और जब अमल की बारी आएगी ज़ीरो। मैं आपको बताता हूँ, मेरे अपने साथ है, बातें तो बड़ी अच्छी अच्छी कर लेता हूँ अमल नहीं है। मुश्किल है, ओह माय गॉड। कोशिश करते हैं, हाँ, हम अच्छा, हमेशा at least कामयाब वो- नहीं at least होते, कोशिश तो करते हैं हमेशा ना, लोग कामयाब तो नहीं कोशिश होते। भी नहीं करते। नहीं, यही अब्दुल वहाब साहब होते तो मैं बताता आपको कि वो नहीं Oh my करते God। लेकिन वो नहीं है, आपको मैं क्या होना करूँ, यहाँ चाहिए। बैठा होना चाहिए था उन्हें। ज्यादा अच्छे से हमें पता चलता पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी क्या है और किस तरह से इसको हम कवर करें, खत्म करें। असल में बात यह है कि आज जो हमारे असातिज़ा का हाँ, जो बुरा हाल हो रहा है ना, हाँ। मुझे लगता है किसी हद तक माँ और बाप का रोल है उसमें। अगर घर से वालिदैन ने अच्छी तरबियत की हो ना, तो वो खुद ब खुद उस्ताद भी अच्छे होते हैं, क्योंकि घर से जब आपको इंसानियत की तरबियत दी जाती है, आपको इंसान बनाया जाता है, तो खुद ब खुद आप बाकी मामलात ज़िंदगी के ठीक कर लेते हैं, वरना आप नहीं कर पाते। यस, तो ये असल में हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत जो है वो, इनका बात ठीक है कि माँ को, हाँ, लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है माँ की तरबियत कौन करे? माँ की कौन करे। इस ये सवाल चीज़ के है। साथ ब्रेक लेते हैं। जी। ब्रेक के बाद आप जरा बताइएगा कि माँ की तरबियत कौन कर सकता है, ये बात करते हैं, लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। बहुत ही अहम आज का टॉपिक है। हम पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी पे बात करें कि इसका रुझान जो बढ़ रहा है, ये जो हमारे एहसासात और हमारे जज्बात, इमोशंस जो हैं, उनमें ये नेगेटिविटी आ रही है, उससे दूर खुद को रखना है ताकि हम पुरसुकून और एक खुशगवार ज़िंदगी बसर कर सकें। डॉक्टर साहब, ब्रेक पे जाने से पहले माओं की चूँकि बात हो रही थी, तो माएँ बच्चों की तरबियत करती हैं, आपने सवाल उठाया था कि उन माओं की अब तरबियत कौन करे, बताएं। जी हाँ, असल बात यह है कि अल्लाह का शुक्र है कि हमारे पास ऐसा लिटरेचर मौजूद है, हाँ, सब कॉन्टिनेंट का, और हमारे पास ऐसे सेजेस हैं, ऐसे समझदार अक्लमंद लोग, कुछ हैं भी, अल्लाह उन्हें सलामत रखे, हाँ। कुछ जा चुके हैं। मसलन अशफाक अहमद साहब, बानो कुदसिया, हाँ। दोनों मरहूम हो चुके हैं। इसके अलावा मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब, तारिक अजीज़ साहब थे। ये फिगर्स हैं जो, और बहुत सारे हैं। तो हमें इन लोगों के साथ, इनके साथ हमारे प्रोग्राम्स होने चाहिए, और ये अपने जब आके बात करते हैं ना, तो ये फिर हमारी तरबियत की बात करते हैं। ऐसे दूसरा, इसमें एक चीज़ अच्छी ये हो सकती है कि हम अपने नौजवानों को यूनिवर्सिटीज़ में
इस टॉपिक पे सेमिनार्स करवाएं हाँ, कि माँ की जिम्मेदारियाँ क्या हैं, एक अच्छी माँ छोटे का छोटे किरदार। टॉपिक रखे जाए जो उनकी ज़िंदगी से रिलेट करते हो। तो उसमें बच्चों के अंदर जब ये अवेयरनेस आ जाएगी तो खुद ब खुद वो इम्प्रूव करना शुरू हो जाएंगे। हमें जब हर कोई चाहता है कि ज़िंदगी अच्छे तरीके से गुजरे, Definitely. खुशी से, कौन नहीं सुकून से, चाहेगा, कौन नहीं चाहेगा। सबका ये सपना है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हमारे अपने ऑब्जेक्टिव्स आड़े आ जाते हैं। हमने बाज़ औक़ात गलत ऑब्जेक्टिव्स बना रखे होते हैं जिसकी वजह से हम नुकसान उठाते हैं। अपनी ही गलतियों की वजह जी से, हाँ। अपनी ही नाकामियों दूसरों की को वजह तो ब्लेम दे ही नहीं सकते आप, किसी को भी। लेकिन इस वक्त तो ब्लेम गेम का ही सिलसिला है। फ़ायदा ही नहीं है उसका, कोई फ़ायदा नहीं है, नेवर एंडिंग है। यही सिलसिला Never फिर ending। चलता रहेगा। आपको अपने पर काम करना है, किसी और को छोड़ दीजिए। यू आर रेस्पॉन्सिबल फॉर योर ओन सेल्फ। यस, अल्लाह ने भी कहा कि मैं तुमसे तुम्हारे अमाल का हाँ। पूछूंगा। ये नहीं कहा कि किसी ने तुम्हारे साथ क्या कहा था Yes। इसका पूछूंगा, तुमने या क्या किया, तुमने क्या किया Yes। था, सिर्फ इसका कहा है। तो हमें अपने ऊपर देखना है, हमने किसी और की जिम्मेदारी नहीं लेनी, और उसके लिए हमें अपने ऊपर काम करना है, अपने ऊपर और अपने अपने बस, ऊपर बिल्कुल। किसी और पे नहीं। यकीनन तभी न से क्या सोल्यूशन की तरफ आते हैं, कोई हल बताएं। स्पेशली मैं ख़वातीन के हवाले से ही आपसे जानूंगी, क्योंकि घर से ही ये चीज़ें शुरू होती है। बच्चा देख रहा होता है उसकी माँ, बहन, भाभी, जो भी घर में ख़वातीन हैं, वो उनका बिहेव कैसा है, वो किस तरह से क्या एटीट्यूड रखती हैं अपने बड़ों के बारे में, बुज़ुर्गों के बारे में, किस तरह की बातें कर रही हैं, पॉजिटिव हैं, नेगेटिव हैं, क्या उनके अमाल हैं, उसको फिर आगे अभी जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि माँओं की तरबियत, हाँ। तो मैं आप इसमें एक थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगी कि औरत, अल्लाह ताला ने एक ऐसी चीज़ बनाई है कि जब तक वो एक लड़की है ना, वो अपने आप को देखती है या अपने घर को, जहाँ वो माँ बनती है ना, वो अपने आप को छोड़ देती है। वहाँ उसके बाद उसका काम अपने बच्चों के लिए होता बिल्कुल है। ऐसे। ज़्यादातर आप देखें तो ऐसा ही होता है कि जहाँ आपकी गोद में आपका बच्चा आया ना, फिर आप कहती हैं कि बस मैं इसको बेस्ट दूँ अपना, और ये आगे बेस्ट हो। तो फिर वही बात आ जाती है कि अपने आप पे काम करें तो अभी आप अपने बच्चे को ज़्यादा अच्छे तरीके से आगे लेके चल सकेंगे। सोल्यूशन वही बात है कि आप घर में हैं या बाहर हैं, तो आप खुद पे काम करें, और उसी में ही आप अपने बच्चों को ज़्यादा बेहतर और एक माशरा अच्छा दे सकेंगे। चाहे आप हाउस वाइफ हैं, चाहे आप वर्किंग लेडी हैं, हाँ। आपको खुद पे काम करना है तो ही आप बच्चों को भी अपने घर को लेके चल सकेंगी। एक काम नहीं हो सकता कि अगर आप सिर्फ घर चला रहे हैं तो घर चलाते हैं। एक अगर हाउस वाइफ भी है ना, तो वो कहने को हाउस वाइफ है, वो सारे घर को देख भी रही है, बाहर के भी काम कर रही है। बिल्कुल ऐसे। तो एक वर्किंग लेडी है तो उसका ज़्यादा जिम्मेदारी हो जाती है। तो ये बात है कि खुद पे सबसे ज़्यादा काम। मेरा ख्याल है माँ के साथ तरबियत में ना बाप का भी रोल होता है। यस, ऑफ कोर्स होता है। और मुझे लगता है कि मियाँ बीवी को एक दूसरे के, अल्लाह ने जिस तरह कहा है कि आपको एक दूसरे का पर्दा बनाया गया, एक दूसरे के ऐब छुपाने के लिए, खामियां छुपाने के बिल्कुल लिए, ऐसे। लेकिन साथ साथ ये भी है कि आपने एक दूसरे को इम्प्रूव करना है। और सबसे बेहतर आईना तो घर के अंदर होता है। घर में बिल्कुल, घर में जब आप अपने पार्टनर से पूछ सकते हैं कि हाँ भाई बताओ मैं कहाँ गलत हूँ, हाँ, अगर या मैं गलत तो नहीं हूँ इसमें, यस, तो आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। जरूरत ही नहीं, बिल्कुल। तो इम्प्रूवमेंट तो आप वहीं से शुरू कर सकते हैं। तो इसलिए अगर जब औलाद हो जाए और माँ बाप दोनों बैठ के इस पे गौर करें कि हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, हमने अपने बच्चे को बनाना क्या चाहते हैं, कैसी तरबियत करना चाहते हैं, वो एक चाक डाउन कर लिया जाए, एक पेपर पे लिख लिया जाए कि हमने इसके ये तरबियत करनी है, इस तरीके से हम इसको ये बनाना चाहते हैं। बाकी वो उसकी मर्जी है, जब रब की मर्जी होती है, कुछ बच्चों की मर्जी होती है, किस्मत होता है, हालात होते हैं, 100 चीज़ें और हैं, लेकिन एक कोशिश होती है, ख्वाहिश होती है। तो वो उसमें अगर इस तरीके से काम किया जाए तो मेरा ख्याल है आसान हो सकता है, बेहतरी आ सकती है। और ज़रूरी यही है कि हर इंसान अपने आप को बेहतर करने की कोशिश करे। अपने से अगर शुरू कर देगा, अपने आप को बेहतरी की तरफ ले आएंगे, तो फिर जो हम इंसानियत की बात कर रहे हैं, हम इंसानी उनकी इफ़लाह की बात कर रहे हैं, ऑटोमेटिकली सब कुछ दुरुस्त होना शुरू हो जाएगा। अच्छा, एक चीज़ और है कि हमारे यहाँ ना बहुत अजीब सा लगता है मुझे, हर वक्त हर कोई सीरियस हो। आप बाहर जाइए, हाँ, आपको सारे यूं लगेंगे, यूं नहीं होंगे। मुस्कुराइए, क्या जा रहा है? स्माइलिंग फेस, मुस्कुराने से कुछ नहीं जा रहा, बिल्कुल। मुस्कुराने से आपके अंदर पॉजिटिव एनर्जी, पॉजिटिविटी आती है, पॉजिटिव एनर्जी आती है, बिल्कुल। अब वो लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम करता है कि अच्छा, हमने एक ऐसा यहाँ पे माइंड बना लिया है, हम किसी को देख के ऐसे ही मुस्कुराएंगे, कहेंगे कि क्या मैं तो उसको जानती नहीं, पागल है, हमें देख के हंसे जा रहे हैं।
मतलब एक अजीब से वो मिथ हमने क्रिएट कर रखी जिसकी वजह से हम खुद को इतना हमने डिप्रेस कर लिया है, इतना हमने खुश कर लिया हुआ है, स्ट्रेस में ले गए हुए हैं। मैं आपको बताऊं, मैं यूके गया पढ़ने के लिए, तो वहाँ टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम था, उसमें मैं ट्रेनिंग के लिए गया था, अपनी ट्रेनिंग के लिए। अब वहाँ पे उस दौरान उन्होंने वो क्लास कंडक्ट करनी थी। अच्छा। अब जनाब मैं आया हूँ, मुझे 20 मिनट्स का लेक्चर था, वो देना था, आगे फॉरेन स्टूडेंट्स पूरी दुनिया से बैठे हुए थे। अच्छा। अब मैं दे रहा हूँ, मैं इंतहा का सीरियस। ओहो हो। मेरी जब कंप्लीट हो गया तो मेरे इंस्ट्रक्टर्स ने कहा जी कि बाकी तो तुम्हारा सब बहुत अच्छा था, ठीक है, लेकिन तुम्हें हुआ क्या हुआ था? मैंने कहा क्या हुआ था तुम इतने सीरियस क्यों थे? मैंने कहा इट्स अ सीरियस बिजनेस। कहते नो, नॉट एट ऑल। वहां से मैंने सीखा कि अपनी क्लास को लाइवली रखना। यस। अच्छा, मजे की बात एक और वाकया बताता हूँ। मैं गया दुबई में जॉब तलाश करने। अच्छा। पुरानी बात है, हाँ। 2005 की। ओह, बहुत ही पुरानी। तो मैं वहाँ गया यूनिवर्सिटी में। अच्छा। अब उन्होंने कहा जी कि हम आपका डेमो लेसन होगा। मैं चला गया। ठीक है। अब ये क्लास बैठी है, मैं इंग्लिश पढ़ाता हूँ। अब जब आप लैंग्वेज पढ़ाते हैं तो लैंग्वेज का मतलब है आप बोलना सिखाते हैं। यस। तो बोलेगा नहीं स्टूडेंट तो सीखेगा क्या? सीखेगा कैसे? बिल्कुल। अच्छा, मैंने जो लेक्चर तैयार किया था वो स्पोकन का था। ओके। अब मेरी क्लास सारी बोल रही है, Ah, हर तरफ से हर कोई पार्टिसिपेट कर रहा है एक्टिवली। ग्रेट। मैं जब कंप्लीट करके निकला तो वो जो उधर उस डिपार्टमेंट की इंचार्ज थी वो कहने लगी, कहा तो उन्होंने कहती है जी देयर वाज अ लॉट ऑफ कमोशन इन योर क्लास। मैं कहा इट वाज सपोज्ड टू बी अ कमोशन बिकॉज़ इट्स अ स्पीकिंग क्लास। यस यस। अगर बच्चे बोलेंगे नहीं तो मैं कराऊंगा क्या? कैसे? बिल्कुल। मैं ही बोलता रहूं। हाँ, तो उन्हें क्या, वो बस सुनते रहेंगे, उन्हें खुद बोलना नहीं आएगा, तो समझेंगे। असल बात यह है कि हम लोगों ने ना हर जगह पे अपनी कमांड, दूसरे को मौका नहीं दे रहे। हाँ। दूसरे से बात कीजिए, कम्युनिकेट कीजिए। यस। पैगाम क्या देंगे नाज़रीन को? पैगाम मेरा तो एज यूजुअल वही है कि जस्ट स्टे हैप्पी, गिव हैप्पीनेस, आसानियां बांटिए। बहुत खूब, बहुत खूब। अशफाक अहमद साहब मेरे बुजुर्ग जो वो कह गए हैं, उनसे ज़्यादा क्या बात की जा सकती है। बिल्कुल बिल्कुल। ताबिंदा साहिबा, आपका पैगाम? जी बस वही पॉजिटिव रहें, सबके लिए स्माइल दे के सबसे बात करें। हाय, क्या बात। तो बस आप जिंदगी खूबसूरत हो। ज़िंदगी खूबसूरत हो जाए। पॉजिटिविटी आप खुद भी लेंगे, दूसरों को भी देंगे। बिल्कुल। बहुत शुक्रिया दोनों मेहमानों का, आपने वक्त दिया। so much. देखिए नाज़रीन, देखिए वही बात जो मैं हमेशा आपको प्रोग्राम के स्टार्ट में बताती हूँ कि दिन का आगाज़ आपने पॉजिटिविटी के साथ करना है, स्माइलिंग फेस के साथ करना है। तो अगर रूटीन में ये चीज़ें शामिल हो जाए, आप डेली यही काम करें, तो देखिए कि ज़िंदगी कितनी प्यारी, कितनी खूबसूरत हो जाएगी। आज के इस टॉपिक का मकसद ये था कि आप लोगों को बता सकें, खुश रहना, पॉजिटिव रहना, एक दूसरे का एहसास करना, प्यार मोहब्बत के साथ दूसरे की फीलिंग्स, इमोशंस का जब आप कदर करते हैं तो यकीनन आपकी ज़िंदगी खूबसूरत होती है, खुशियों से भरपूर हो जाती है, क्योंकि आप अपने साथ साथ दूसरों को भी साथ लेके चल रहे हैं और खुशियों का ख्याल रख रहे हैं। इसी के साथ हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।